नाज़रीन मोहतरम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। आप देख रहे हैं हमारा प्यारा सा इस्लामिक यूट्यूब चैनल FK वर्ल्ड। नाज़रीन मोहतरम, कैसे हैं आप हज़रात? हमें उम्मीद है आप सभी हज़रात खैरियत के साथ होंगे। परवरदिगार आलम आप सभी हज़रात को खुश रखे, शाद रखे, आबाद रखे और आप हज़रात की तमाम तरह की मुश्किलों को आसान फरमा दे। नाज़रीन मोहतरम, जैसा कि हम और आप सभी जानते हैं कि रमज़ानुल मुबारक का महीना हमारे और आपके दरमियान आने वाला है। तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला आज जो अमल, जो वज़ीफ़ा मैं आप हज़रात के लिए लेकर के आया हूँ, ये अमल, ये वज़ीफ़ा उस रात में किया जाएगा जिस दिन रमज़ानुल मुबारक के महीने का चाँद आप हज़रात को नज़र आएगा। यानी कि जिस दिन चाँद रात होगी उस दिन आप हज़रात इस अमल को करेंगे तो परवरदिगार आलम आप हज़रात की हर तरह की मुश्किलों को आसान फरमा देता है। शर्त यह है कि पूरे यकीन कामिल के साथ इस अमल को करना होगा। आप हज़रात के दिल में पूरा अक़ीदा होना होगा, पूरा अक़ीदा दुरुस्त होना चाहिए जब आप हज़रात इस अमल को करें। जिस दिन आप हज़रात को रमज़ानुल मुबारक के महीने का चाँद नज़र आए, उसी रात में यानी कि चाँद रात वाले दिन इशा की नमाज के बाद आप हज़रात को ये अमल करना है। इस अमल की बहुत बड़ी बरकतें हैं और बहुत बड़ी फ़जीलतें हैं। इंशाअल्लाह तबारक व तआला जब आप हज़रात इस अमल को करेंगे और करने के बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में जब आप हज़रात अपना अरीज़ा पेश करेंगे तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपकी हर तरह की नेक दिली जायज़ तमन्ना को, जायज़ हाजतों को पूरा फरमा देगा। नाज़रीन मोहतरम, इस अमल को करने के बहुत ही बेनिफिट हैं, बहुत ही बड़े फ़ायदे हैं। अगर आप हज़रात इस अमल को करते हैं तो देखिए नाज़रीन मोहतरम, अगर आप हज़रात को इस अमल को करने का तरीक़ा जानना है, इस अमल को कौन कौन कर सकता है, आप हज़रात को इसकी जानकारी लेना है और इस अमल को करने के क्या क्या फ़ायदे और क्या क्या बेनिफिट आप हज़रात को मिलेंगे, अगर आप हज़रात को ये सब जानना है, समझना है, तो आप हज़रात को हमारी इस वीडियो को आखिर तक देखना और समझना होगा। तभी आप हज़रात इस अमल को करने के तरीक़े और इस अमल को करने के बाद क्या क्या बेनिफिट आप हज़रात को मिलेंगे वो आप हज़रात जान पाएंगे। तो नाज़रीन मोहतरम, आइए अब इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरी आप हज़रात से छोटी सी एक गुजारिश है। अगर आप हज़रात हमारे इस चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो नाज़रीन मोहतरम, आप हज़रात हमारे इस प्यारे से चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें और हो सके तो साथ ही साथ बेल आइकन को भी ज़रूर दबा दें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप हज़रात को मिलता रहे और आप हज़रात बहुत सारे फ़ायदे उससे हासिल करते रहें। तो नाज़रीन मोहतरम, आइए अब ये जानने की पूरी कोशिश करते हैं कि इस अमल को करने का तरीक़ा क्या है और इस अमल को कौन कौन कर सकता है और इस अमल को करने के क्या क्या फ़ायदे, क्या क्या बेनिफिट आप हज़रात को मिलेंगे। देखिए नाज़रीन मोहतरम, आप हज़रात इस अमल को उस दिन करें जिस दिन रमज़ानुल मुबारक के महीने का चाँद आप हज़रात को नज़र आए। उसके बाद आप हज़रात जब इस अमल को करेंगे तो इस अमल को करने के बाद आप अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में दुआ करें। इंशाअल्लाह तबारक व तआला कैसा भी आपका कोई काम क्यों ना हो, हल आपका कोई काम नहीं हो पा रहा है, आप लाख कोशिश कर रहे हैं अपने उस काम को मंजिल मकसूद तक ले जाने के लिए, फिर भी आप हज़रात का वह काम मंजिल मकसूद तक नहीं पहुंच रहा है, तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला आप हज़रात अपने उस काम का अरीज़ा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में पेश करें। इस अमल की बरकत से और रमज़ानुल मुबारक के महीने की बरकत से चाँद रात के सदक़ा तुफ़ैल में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके उस मकसद को हल फरमा देगा, आपकी उस नेक दिली जायज़ तमन्ना को, जायज़ हाजतों को पूरा फरमा देगा। और नाज़रीन मोहतरम, देखिए आजकल का जो रोना चल रहा है कि हमारी कमाइयों में बरकतें नहीं हो पा रही हैं, तो नाज़रीन मोहतरम,
ہماری کمائیوں میں برکتیں نہ ہونے کا سبب یہ ہے کہ ہم جب کمائی کرنا شروع کرتے ہیں تو ہم اور آپ نہ تو حلال میں فرق سمجھتے ہیں اور نہ حرام میں فرق سمجھتے ہیں، جبکہ کمائی کرنے سے پہلے ہمیں اور آپ کو یہ سوچنا چاہیے، یہ دیکھنا چاہیے کہ حلال کمائی کون سی ہے اور حرام کمائی کون سی ہے۔ تو ناظرین محترم دیکھیے، آپ نے اگر حلال کمائی میں تھوڑی سی بھی کمائی حرام اگر آپ نے ملا دی تو آپ کی کمائیوں میں برکتیں آپ کو ہوتی ہوئی نظر نہیں آئیں گی۔ انشاءاللہ تبارک و تعالی ہمیں اور آپ کو یہ سوچنا چاہیے، حلال کمائی کرنا چاہیے، حلال رزق کھانا چاہیے، حرام رزق سے اور حرام کمائی سے بچنے کی ہمیں اور آپ کو اللہ رب العزت توفیق عطا فرمائے۔ انشاءاللہ تبارک و تعالی کمائی حلال طریقے سے ہوگی تو اللہ رب العزت آپ کی کمائیوں میں بے پناہ برکتیں عطا فرمائے گا۔ ناظرین محترم دیکھیے، اور اس عمل کو کرنے کا تیسرا فائدہ یہ ہے کہ ناظرین محترم ہمارے اور آپ کے دل کے اندر بہت ساری تمنائیں، بہت ساری حاجتیں ایسی رہ جاتی ہیں جو ہمارے زبان پر نہیں آ پاتی ہیں۔ اللہ رب العزت مسبب الاسباب ہے، وہ غیب سے ہمیں اور آپ کو وہاں سے رزق عطا فرمائے گا جہاں سے ہمارا اور آپ کا وہم و گمان تک نہیں ہوگا، اور جو ہماری تمنائیں، جو التجائیں ہمارے دل میں رہ جاتی ہیں اللہ رب العزت اس کو بھی پورا فرما دے گا۔ تو ناظرین محترم اس عمل کو کرنے کے اور بھی بہت سارے فائدے ہیں، آپ حضرات کسی بھی مقصد کے لیے اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ آئیے اب یہ جاننے کی پوری کوشش کرتے ہیں کہ اس عمل کو کون کون کر سکتا ہے۔ ناظرین محترم اس عمل کو مرد چاہیں وہ بھی کر لیں، عورتیں چاہیں وہ بھی کر سکتی ہیں۔ شرط یہ ہے اس عمل کو کرنے والا پاک اور صاف ہونا اس کا بہت ضروری ہے۔ پھر اس کے بعد آپ حضرات کو کیا کرنا ہے، جب آپ حضرات اس عمل کو کرنے کے لیے بیٹھیں تو ایک بوتل یا گلاس میں پانی بھی لے کر کے ضرور بیٹھیں۔ پھر اس کے بعد آپ حضرات کو یعنی چاند رات والے دن عشاء کی نماز ادا کرنا ہے۔ پھر اس کے بعد آپ حضرات کو 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ وہ درود پاک آپ حضرات پڑھ لیں جو آپ کو یاد ہو، چھوٹا ہو یا بڑا ہو۔ پھر اس کے بعد آپ حضرات کو 3 مرتبہ سورہ لہب پڑھنا ہے، یعنی تبت یدا ابی لہب، یہ والی صورت آپ حضرات کو پڑھنا ہے۔ 30ویں پارے کے اندر یہ صورت ہے۔ پھر اس کے بعد آپ حضرات کو کیا کرنا ہے ناظرین محترم، 21 مرتبہ یا 11 مرتبہ آخری میں آپ حضرات کو پھر درود پاک پڑھنا ہے، یعنی اگر آپ حضرات شروع میں 11 مرتبہ درود پاک پڑھیں تو آخر میں بھی 11 ہی مرتبہ درود پاک پڑھیں۔ پھر اس کے بعد آپ حضرات کو کیا کرنا ہے، اپنے پورے جسم پر دم کر دینا ہے، اور جس پانی کو آپ حضرات لے کے بیٹھے ہیں اس پانی پر آپ حضرات کو دم کر دینا ہے۔ پھر اس کے بعد آپ کو اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا کرنا ہے، وہ دعا کرنا ہے جس کے لیے آپ نے یہ عمل، یہ وظیفہ کیا ہے۔ انشاءاللہ تبارک و تعالی آپ حضرات کی کتنی بڑی کوئی تمنا کیوں نہ ہو، کوئی حاجت کیوں نہ ہو، اللہ رب العزت اس کو پورا فرما دے گا۔ ہم دعا کرتے ہیں پروردگار عالم ہماری اور آپ کی جان مال، عزت و آبرو اور ایمان و عقیدے کی حفاظت فرمائے۔ ناظرین محترم، اور جو پانی پر آپ نے دم کیا ہے اس پانی کو گھر کے سارے شخص پیتے رہیں، انشاءاللہ تبارک و تعالی بیماری سے شفا ملے گی اور ہر طرح کے جادو ٹونے سے محفوظ رہے گا۔ ہم دعا کرتے ہیں پروردگار عالم ہماری اور آپ کی کمائیوں میں بے پناہ برکتیں عطا فرمائے۔ آئیے ناظرین محترم اب ہم آپ سے ملتے ہیں اگلی ایک اور نئی اسلامک ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔